हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है फैक्टर्स अफेक्टिंग करिकुलम। सॉरी, ऊपर चली गई ये फैक्टर्स अफेक्टिंग करिकुलम। तो अभी जिस तरह आप वीडियो में देख रहे थे और आपकी बुक के ये कंटेंट्स हैं जो आपके सामने इस वक्त मैंने डिस्प्ले किए हैं, तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ सबसे पहले करिकुलम को इन्फ्लुएंस कर रही होती है वो है पॉलिटिकल सिनेरियो। अच्छा, अब जैसे 9/11 एक पॉलिटिकल सिनेरियो क्रिएट हुआ और 9/11 के बाद इसी तरह जैसे पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिनेरियो चेंज हुआ जब सोवियत वॉर हो रही थी, जब अफगानिस्तान में वॉर हो रही थी, जब 9/11 हुआ तो अमेरिकन करिकुलम चेंज हुआ। अच्छा, जब पहला सोवियत और अमेरिकन स्पेसशिप स्पेस में चला गया, मून पे लैंडिंग हो गई, तो सारी दुनिया का साइंस का करिकुलम चेंज हुआ। ये वो पॉलिटिकल मोमेंट्स हैं जिनमें कंट्रीज ने एक दूसरे से सबकत लेने के लिए, सो व्हेन वी से पॉलिटिकल सिनेरियो, इट डज नॉट मीन कि एक कंट्री की सिर्फ पॉलिटिकल सिनेरियो जो होती है वो इन्फ्लुएंस कर रही होती है। कोई भी ऐसी सिचुएशन, कोई भी ऐसा पॉलिटिकल सिनेरियो जो बदलता है, जब वो बदलता है तो सारी दुनिया में या दुनिया के कुछ हिस्सों में उसका इतना स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट होता है कि वो करिकुलम प्लानिंग में भी जाता है। और अभी आपके कोर्स में आप जब साइंस एंड मैथ करिकुलम पे पहुंचेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी सारी कैंपेन्स शुरू हुई उसके बाद कि साइंस के करिकुलम को कैसे रीडिज़ाइन किया जाए। वो ममालिक जो इस रेस में पीछे रह गए, उन्होंने अपने पूरे साइंस के करिकुलम को रिवीजन में डाला कि हम इसको किस तरह से लेके चलेंगे। आज टेक्नोलॉजिकल एरा में क्योंकि पता चल रहा है कि ग्लोबल मार्केट में वो ममालिक ऊपर आते जाएंगे जो टेक्नोलॉजिकली स्ट्रॉन्ग है, तो फिर ये भी एक पॉलिटिकल सिनेरियो होगा। पॉलिटिक्स क्या है? इंटरनेशनल पॉलिटिक्स यही है कि कौन से ममालिक इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, ग्लोबल इकोनॉमी को वो अपने तय कैप्चर कर लेते हैं। तो ग्लोबल इकोनॉमी को इस वक्त टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड कंट्रीज कैप्चर करेंगे। इसका मतलब है ये एक ऐसा पॉलिटिकल सिनेरियो बिल्ड हो रहा है कि अगेन तमाम दुनिया में करिकुलम को रीथिंक किया जाएगा कि हम अपने ह्यूमन रिसोर्स को कैसे डेवलप करें ताकि वो इस तरह की टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, इनोवेशंस, इन्वेंशंस कर पाएँ, वरना हम सिर्फ यूज़र एंड पे रह जाएंगे और वो ममालिक जो हैं वो इकोनॉमी को पूरी तरह होल्ड करेंगे। एक ये चीज़ जिससे करिकुलम इन्फ्लुएंस होता है। सो फैक्टर्स अफेक्टिंग करिकुलम में सबसे पहली चीज़ है गवर्नमेंट्स एंड पॉलिटिकल सिनेरियोज विद इन अ कंट्री। अगर वॉर खुदा ना खास्ता हो जाती है विद इन अ कंट्री, अगर किसी किस्म का एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म शुरू हो जाता है विद इन अ कंट्री, अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जैसे अभी आपने कहा वो आ जाती है, एक गवर्नमेंट अपना वक्त पूरा नहीं कर पा रही या ड्यूरिंग द पीरियड उसको चैलेंजेस आ रहे हैं, ये तमाम चीज़ें इन्फ्लुएंस करती हैं करिकुलम प्लानिंग पे। पाकिस्तान में कोई तकरीबन 20 साल तक द करिकुलम वॉज नॉट रिवाइज्ड। व्हाई नॉट? क्योंकि एक एजुकेशन पॉलिसी दी गई, एक करिकुलम दिया गया, उसके बाद 2, 3, 4 गवर्नमेंट्स अपने पीरियड ही पूरे नहीं कर पाई। तो इतनी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही कि नोबडी थॉट इवन अबाउट रिव्यूइंग एंड रिवाइजिंग द करिकुलम। तो एक ह्यूज गैप आया और तकरीबन 15-20 साल का अरसा है बीच में जिसमें हम देखते हैं कि किसी किस्म की करिकुलम में चेंजेस ही नहीं आए, एंड दैट वाज अ ह्यूज सेटबैक। और वो सेटबैक सारा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से आ रहा था। देन कम्स प्रोफेशनल पीपल। प्रोफेशनल पीपल इन एनी society, in any country, will definitely bring innovation, and once innovation is brought, the curriculum definitely change, क्योंकि आपके यहाँ लेटेस्ट रिसर्च हो रही होती है, आपके यहाँ लेटेस्ट इन्वेंशंस हो रही होती हैं, इनोवेशंस हो रही होती हैं, और साथ साथ
جو پرانی کانٹینٹس ہوتے ہیں, جو پرانے میتھڈز آف ٹیچنگ ہوتے ہیں, وہ بھی ریوائز ہو رہے ہوتے ہیں. دین کمز آئیڈیالوجی آف دا نیشن. آئیڈیالوجی آف دا نیشن سے مراد یہ ہے کہ کیا یہ ملک ڈیموکریٹ ہے, کیا کوئی ملک تھیوکریسی پہ ہے, کسی ریلیجس اس کے اوپر ہے, کیا کوئی ملک کسی سوشلسٹ آئیڈیالوجی کے اوپر ہے, کیا کوئی ملک کمیونزم کے اوپر ہے. آئیڈیالوجی آف دا نیشن لارجلی انفلوئنسز کہ آپ اگلے نسل کو کیسا بنانا چاہتے ہیں, اس کو کس طرح کے ہیومن بینگز ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ کے تمام تر کریکولم میں اور میتھڈالوجی میں اور لرننگ ایکسپیرینسز میں وہ چیزیں واضح نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ اچھا اس ملک کی یہ آئیڈیالوجی ہے, اس کی وجہ سے اس کے کریکولم میں جگہ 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 آپ کو یہ ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے. اگر وہ ایک پیورلی کیپٹلسٹ کنٹری ہے اور اکانومی کے اوپر میجر فوکس ہے یا انڈسٹریلائزیشن کے اوپر میجر فوکس ہے, تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس کا کریکولم ڈیزائن ایسے ہوگا. تو اٹ ڈیپینڈس کہ آپ کی نیشنل آئیڈیالوجی کس کو مانا گیا ہے, اور نیشنل آئیڈیالوجی اس وقت کیا ہے جب وہ کریکولم پلان ہو رہا ہے. دین کمز دا ریلیجیس گروپس. اٹس ناٹ جسٹ ان پاکستان بٹ اٹ ہیز بین دا سیم اراؤنڈ دا ورلڈ کہ جس خطے میں جو میجورٹی ریلیجن رہا ہے اس نے انفلوئنس کیا ہے وہاں کے کریکولم کو. جن کو مڈل ایجز کہا جاتا ہے, جب انڈسٹریلائزیشن ہو رہی تھی اور سب کچھ اس وقت, اور پھر اس کے بعد ایک آتا ہے انلائٹنمنٹ پیریڈ. انلائٹنمنٹ پیریڈ میں یورپ میں یہ کانشیس ایفرٹ کی گئی پہلے, اور اس چیز کو فلٹر آؤٹ کیا گیا کہ ریلیجیس ٹیچنگ کو سپریٹ رکھا جائے, اور جو سبجیکٹ اور انڈسٹریل سکلز اور پروفیشنل سکلز کی ٹیچنگ ہے اس کو بالکل سپریٹ کر کے ایک الگ کریکولم کی طرح ڈیزائن کیا جائے. آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ وہاں کے کریکولم میں ریلیجیس ریفرنسز بالکل منیمائز ہو چکے ہیں, اور انہوں نے اپنے کریکولم کو سپریٹ کیا کہ جس نے ریلیجیس ٹیچنگ لینی ہے یا جس نے ریلیجیس نالج لینا ہے وہ جائے گا اور وہ اسپیسیفکلی کسی ریلیجیس انسٹیٹیوشن سے لے گا. تو یورپ میں پہلے یہ ہوا, اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یو ایس میں بھی آہستہ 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 اس چیز کو اکنالج کیا گیا کہ ہاں ہر سبجیکٹ کے اندر ریلیجیس اس کو ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے کانٹینٹ کو. کیوں؟ کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ ورنہ ریلیجیس گروپس کو بہت زیادہ اتھارٹی مل جاتی ہے ٹو فلٹر دا کانٹینٹ. ان کو جو تھیری, ان کو جو آئیڈیالوجی یا جو سائنٹیفک نالج یا جو نان سائنٹیفک نالج یا سوشل سائنسز کا نالج جو ریلیجیس گروپ اپروو نہیں کریں گے وہ کبھی بھی کانٹینٹ کا حصہ نہیں بن سکے گا. تو انہوں نے کہا کہ ان دو چیزوں کو سپریٹ کیا جائے. اگر ہم اپنے ممالک میں دیکھیں اور مسلم کنٹریز میں دیکھیں, اسپیسیفکلی پاکستان اور باقی ممالک کا بھی, اگر ابھی میں ریسنٹلی انڈونیشیا گئی تھی اور وہاں پہ بھی ہم نے یہ ڈسکشن سنی کہ وہاں یہ ان ممالک میں اگر دیکھیں تو آج بھی آپ کو میجر کریکولم میں ریلیجیس کانٹینٹ ملتا ہے, جبکہ یورپ میں, ویسٹ میں, یو ایس میں آپ کو وہاں پر میجر کریکولم میں جو ریگولر اسکولس کا کریکولم ہے اس میں ریلیجیس کانٹینٹ نہیں ملتا. اب جن ممالک میں ریلیجیس کانٹینٹ موجود ہے وہاں ریلیجیس گروپس کا انفلوئنس رہے گا, اور وہ ایک بہت بڑا فیکٹر رہے گا وہاں کی کریکولم پلاننگ کو انفلوئنس کرنے کے. پھر ففتھ ایلیمنٹ آتا ہے جو انفلوئنس کرتا ہے, وہ ہے بزنس اینڈ انڈسٹری. جیسے میں نے ڈائگنوسس کی اسٹیج پہ بتایا تھا کہ یہ ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے کہ آپ کس علاقے کے لیے کریکولم پلاننگ کر رہے ہیں اور اس علاقے کی میجر انڈسٹری کیا ہے اور ٹریڈ کن بنیادوں پہ کھڑی ہے. فار ایگزامپل ابھی ریسنٹلی ہم کچھ سیمینارز میں اور اس میں پارٹیسپیٹ کرتے رہے تو ہم بار بار جب کہہ رہے تھے کہ
सेम टेक्स्ट बुक या सेम कंटेंट, करिकुलम तो हमेशा से नेशनल ही रहा है और सिंगल ही रहा है, लेकिन सेम कंटेंट हर जगह पढ़ाया जाए, ये शायद अक्लमंदी नहीं होगी। इसलिए नहीं होगी कि जस्ट इमेजिन कि बलूचिस्तान के इलाके में कितनी डिफरेंट काइंड ऑफ स्किल सेट चाहिए बच्चों को, और पंजाब में कितना डिफरेंट काइंड ऑफ स्किल सेट चाहिए वहाँ के बिजनेस और इंडस्ट्री के लिए। तो इसका मतलब है कि अगर हम ये कहते हैं कि सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी लेवल पे हमने बच्चों को प्रैक्टिकल स्किल्स के साथ तैयार करना है, तो फिर दोनों तीनों चारों जगहों पे देखा जाएगा कि वहाँ की बिजनेस और इंडस्ट्री क्या डिमांड कर रही है और किस तरह के स्किल सेट दिए जाएं। और नॉलेज या कंटेंट जो हम सिंपली कह रहे हैं, उसमें भी वहाँ का लोकल नॉलेज और लोकल कंटेंट आना बड़ा ज़रूरी होगा। तो किसी भी इलाके की बिजनेस और इंडस्ट्री दोनों इन्फ्लुएंस करेंगे। फिर आ जाती हैं जी सोशल वैल्यूज़। अच्छा, अब सोशल वैल्यूज़ को हम रिलीजियस वैल्यू से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि सोशल वैल्यू कैन बी डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ अप्रूव्ड सोशल बिहेवियर्स, जिसको ज़्यादा लोग मान रहे हों और कह रहे हो कि हाँ ठीक है ये होने दिया जाए, और लोग वो कर रहे हो, तो उसको हम एक सोशल वैल्यू कहते हैं कि सोसाइटी इसको वैल्यू कर रही है, सो दैट्स फाइन। लेकिन रिलीजियस वैल्यू वो है जो अकॉर्डिंगली या एज पर रिलीजियस नॉर्म्स अडॉप्ट की जाए। अब सोशल वैल्यूज़ एक बड़ा सेट ऑफ वैल्यूज़ है। सोशल वैल्यूज़ में एक वैल्यू ये भी हो सकती है कि जी हम शेयरिंग में बिलीव नहीं करते, हम इंडिविजुअलाइज्ड सोसाइटी हैं फ़र्ज़ करें, तो फिर हम शेयरिंग को बहुत वैल्यू नहीं करते। हम कहते हैं एवरी पर्सन नीड्स टू बी सेल्फ रिलायबल। तो फिर करिकुलम में ऐसी कहानियाँ, करिकुलम में ऐसे नैरेटिव्स बिल्ड किए जाते हैं जिससे इंडिविजुअलाइजेशन ज़्यादा इनकरेज हो रही होती है, जबकि वो सोसाइटीज़ जहाँ पर जैसे कि पाकिस्तानी सोसाइटी है या और एशिया के और ममालिक हैं जहाँ पर कलेक्टिविज्म ज़्यादा है, इंडिविजुअलिज्म इतना नहीं है, कलेक्टिविज्म ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि हम जॉइंट फैमिली में बिलीव करते हैं, हम नेबरहुड में एक ब्रदरहुड में बिलीव करते हैं, हम बिलीव करते हैं कि जी हम ह्यूमन इंटरेक्शन में जीते हैं, हम अकेले नहीं जी सकते। तो इस तरह की सोसाइटीज़ में जहाँ कलेक्टिविज्म ज़्यादा है, वहाँ आपके कंटेंट में भी जो नैरेटिव बिल्ड किया जाएगा वो कलेक्टिविज्म की तरफ जाएगा। तो इट डिपेंड्स कि किसी इलाके का सोशल वैल्यू क्या है, तो फिर आपके कंटेंट में, आपके करिकुलम में वो वैल्यूज़ आ जाएंगी। एक तो रिटन कंटेंट में आ जाएंगी। दूसरी बात कि पेरेंट्स भी और टीचर्स भी, जो दो एडल्ट ग्रुप बच्चों के साथ काम कर रहे होंगे, वो दोनों उन सोशल वैल्यूज़ को फॉलो कर रहे होंगे। तो नोइंगली या अननोइंगली वो सोशल वैल्यूज़ आ जाएंगी। अब फॉर एग्जांपल मेरी एक दोस्त हैं, बहुत करीबी दोस्त हैं, एंड शी इज़ क्रिश्चियन। तो उसने कहा कि शायद क्रिश्चियनिटी ने तो हमें नहीं कहा हो कि सर पे दुपट्टा ओढ़ के या चादर लेके बाहर निकलो, लेकिन मैं भी कॉलेज में एक बड़ा दुपट्टा ओढ़ के फैला के जाती थी, क्योंकि जिस इलाके में मैं रहती थी वहाँ का सोशल नॉर्म ये था, सोशल वैल्यू ये थी। तो रिगार्डलेस ऑफ विच रिलीजन आई बिलोंग टू, मैं उन्हीं की तरह ड्रेसअप होके जाती थी। तो फिर आपको तमाम कंटेंट, तमाम लर्निंग, और फिर जो हम एक कहते हैं, एक वर्ड हम यूज़ करते हैं इम्प्लिसिट करिकुलम। इम्प्लिसिट करिकुलम ये होता है कि वो लिखा नहीं वो होता, लेकिन टीचर्स के थ्रू, टीचिंग के थ्रू वो जाता रहता है। तो उस कंटेंट को सोशल वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती हैं। फिर आ जाता है जी मटेरियल रिसोर्सेज। मटेरियल रिसोर्सेज में ये देखा जाता है कि हम जब कंटेंट डिज़ाइन कर रहे हैं, हम जब कंटेंट सिलेक्शन कर रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं, और साथ एक लफ्ज़ था लर्निंग एक्सपीरियंसेस, जब हम ये तीनों चीज़ें करिकुलम प्लान में डिज़ाइन कर रहे हैं, तो हम ये देखेंगे कि उस इलाके में रिसोर्सेज क्या क्या अवेलेबल है। अगर वहाँ पर उस तरह के साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स के इक्विपमेंट अवेलेबल नहीं है,
اگر وہاں پر اس طرح کی کمپیوٹر لیب اویلیبل نہیں ہے، اگر وہاں پر اس طرح کے ریسورسز اویلیبل نہیں ہیں کہ ہم نے بچوں کو واٹر ٹیسٹنگ سکھانی تھی کہ واٹر کے اندر کون کون سے ایلیمنٹس آ جاتے ہیں مختلف، اگر وہ ٹیسٹ لیب اویلیبل نہیں ہے، تو یہ تمام وہ مٹیریل ریسورسز ہیں، اف دے آر اویلیبل تو ہم اور طرح کے لرننگ ایکسپیرینسز ڈیزائن کریں گے، اینڈ اف دے آر ناٹ اویلیبل تو پھر ہمارے کریکولم پلان میں بالکل ڈفرینٹ لرننگ ایکسپیرینسز ہوں گے، یہ سب کچھ نہیں ہو سکے گا۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ از جنرل کنسنسس آن کریکولر آبجیکٹیوز۔ اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو ایجوکیشنل پلانرز ہیں وہ، اور 21st سینچری میں دیکھوں تو صرف پلانرز نہیں، جو مینیجرز ہیں یعنی جو ڈسٹرکٹ میں آپ کے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس کو چلانے والے ہیں، وہ بھی، ٹیچرز بھی، پیرنٹس بھی، جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ ایگری کریں اس بات کے اوپر کہ ہاں ہم بچوں کو یہی کریکولم پڑھانا چاہتے ہیں۔ جب کہا گیا کہ پرائیویٹ اور پبلک اسکولوں کا سیم کریکولم ہوگا، دس could not happen. Why this could not happen? Because the people were not agreed. انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں کیوں مجبور کر رہے ہیں پرائیویٹ اسکول کو کہ وہ اپنا کریکولم ریڈیوس کریں، آپ پبلک سیکٹر کا کریکولم اس لیے ریڈیوس کرتے ہیں کہ جو پچھلا ٹاپک تھا نا، آپ کے پاس مٹیریل ریسورسز کی کمی ہے، آپ کے پاس فنڈنگ کی کمی ہے، تو آپ ریڈیوسڈ کریکولم پڑھاتے ہیں، آپ اتنا انریچڈ لرننگ ایکسپیرینس بچے کو نہیں دیتے، جبکہ جو ایلیٹ پرائیویٹ اسکول ہے اس کے پاس تو فنڈنگ کی کمی نہیں ہے، وہ تو بھاری بھرکم فیس لے رہا ہے، تو اس نے کہا کہ ہم کیوں اپنا کریکولم ریڈیوس کر کے آپ کے لیول پہ لے آئیں۔ تو یہ کنسنسس بلڈ کرنا کہ لوگ ایگری کریں ایک کریکولم کے اوپر، یہ بڑا مشکل ہوتا ہے۔ میں ویسے اس کو ایک پازیٹیو نظریے سے بھی دیکھتی ہوں کہ انسٹیڈ آف آفرنگ the same content, same learning experience and same teaching methodologies and all that، تو مجھے ایسے لگتا ہے جیسے ہم نا کوئی ایک طرح کے میکینک انڈیویجولز بنانا چاہتے ہیں جو ڈٹو کاپی ہوں ایک دوسرے کی، جبکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ I would go back to progressivism. People should have options, people should have choices, and they should not be forced to one kind of learning only. اگر ان کو اپرچونٹی مل سکتی ہے، اگر ان کو یہ چوائسیز اویلیبل ہو سکتی ہیں، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک کنسنسس ایک حد تک بلڈ کیا جائے۔ یہ کنسنسس کرنا ضروری نہیں ہے کہ سب ایک جیسی چیز پڑھیں گے، ناٹ نیسسریلی، اور پھر ریجن ٹو ریجن تو ویری کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ آپ کے تو ریجنل ڈائیورسٹی اتنی زیادہ ہے کہ کنسنسس بلڈ کر کے آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ سو دیٹس اے ویری ڈیبیٹیبل ٹاپک۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، کریکولم میں چینج آتی ہے، کریکولم پہ انفلوئنس آتا ہے گلوبل پریشرز کا۔ جو گلوبل پریشر کا ایگزامپل ریسنٹ ہم دے سکتے ہیں وہ ہم یہ دے سکتے ہیں کہ جیسے جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز، اگر نہیں پڑھے تو میں آپ کو اگلے کسی یونٹ میں ڈیٹیل سے بتا دوں گی۔ یو این نے جو پہلے ملینیم ڈیولپمنٹ گولز دیے اور پھر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کا ایک سیٹ دیا کہ تمام دنیا کے تمام ممالک ان گولز کو اچیو کرنے کی کوشش کریں تاکہ ارتھ کے اوپر، ہمارے پلانٹ کے اوپر ایک سسٹینیبل لائف مینٹین کرے اور ایسی ڈیولپمنٹ ہو جس سے انوائرمنٹ بھی ڈیمیج نہ ہو اور ریسورسز اس طرح سے یوٹیلائز کیے جائیں کہ سب کو ایکول اپرچونیٹیز ملیں اور ایکوٹی کے ساتھ ریسورسز ڈسٹریبیوٹ ہوں۔ جب یہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز دیے گئے تو اب انوائرمنٹ ایک بہت بڑا مین کریکولم کانٹینٹ بن کے سامنے آیا، اور جو ممالک اپنے کریکولم میں انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ چیزیں نہیں بھی پڑھا رہے تھے، تو 21st سینچری کے شروع ہوتے ہی اس کے اوپر میجر فوکس آنا شروع ہوا، کیونکہ ملینیم ڈیولپمنٹ گولز میں بھی اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز میں بھی یہ گلوبل ایجنڈا کی طرح سامنے آ گیا۔ پھر کیونکہ وارز بہت ہوئی پہلے، تو پھر
पीस एजुकेशन, कि अगर दुनिया में पीस नहीं होगा तो भी लाइफ सस्टेन नहीं कर पाएगी। अगर खुदा ना खास्ता एटॉमिक वॉर हो गई या कोई ऐसा चीज़ हो गई तो भी इस प्लैनेट के ऊपर लाइफ की सस्टेनेबिलिटी को खतरा है। तो फिर पीस का कंटेंट भी दुनिया में, और फिर 9/11 के बाद जैसे मैंने आपको कहा पीस का कंटेंट हर जगह हर मुल्क के अंदर आहिस्ता आहिस्ता कंटेंट में बाकायदा चेंज आया और पीस का मैसेज इन्फ्यूज़ किया गया। तो पीस और एनवायरनमेंट ये तो मेनली 2 करिकुलम के कंटेंट ऐसे हैं जो कि ग्लोबल प्रेशर के साथ इन्फ्यूज़ किए गए। तो डेफिनेटली जब दुनिया में बड़े लेवल पे कोई चेंजेस आती हैं, दैट आल्सो बिकम्स अ फैक्टर ऑफ इन्फ्लुएंस ऑन करिकुलम। बेस्ड लर्निंग कहते हैं ना, वो ये है, वो कहते हैं कि आप वही कॉन्सेप्ट, साइंस के भी आप वही कॉन्सेप्ट पढ़ाएं लेकिन लोकलाइज्ड पढ़ाएं और वहाँ से शुरू करें। अच्छा, एक और चीज़ जो बड़ी इंटरेस्टिंग है और ये यहाँ पर जो इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग के अंदर भी आती है, वो ये है कि लेट द लर्नर्स फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सपीरियंस देयर लोकल रियलिटी एंड देन इफ यू टीच देम द इंटरनेशनल रियलिटी, तो वो कंपैरिजन बिल्ड कर सकते हैं। फिर उनको समझ आती है कि अच्छा हम क्या डिफरेंट कर रहे हैं और दुनिया क्या डिफरेंट है। अब जो ग्लोबल कंटेम्प्रेरी ट्रेंड्स हैं उसमें कुछ चीज़ें जो कॉमन हमें नज़र आती हैं, वो सबसे पहली चीज़ ये नज़र आती है कि आप देखेंगे कि इन ऑल सब्जेक्ट एरियाज, इन ऑल करिकुलम यू विल सी कि कहीं ना कहीं जाके साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल इन्फ्लुएंस उन तमाम किताबों में आएगा और आ रहा है। ठीक है, उर्दू की किताब भी है तो उसमें भी कंप्यूटर का और इंटरनेट का जिक्र आ रहा होगा। अगर साइंस की बुक है तो उसमें तो आना ही आना है। ठीक है, अगर मैथमेटिक्स की वर्ड प्रॉब्लम्स हैं तो अब वो वर्ड प्रॉब्लम ये नहीं होगी कि एक मजदूर ने इतनी ईंटें तोड़ी, तो वो भी होंगी, लेकिन साइंटिफिक एडवांसमेंट का कंटेंट हर जगह पे इन्फ्यूज हो चुका होगा। इसी के साथ जो अभी जो आपने बात की ना, बेसिकली ये 3.2 और 3.3 इसी चीज़ को एड्रेस करता है। दुनिया में ये ट्रेंड लाया गया कि आप किसी और मुल्क को देख के अपने करिकुलम के गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स तय मत करें। आप नीड ऑफ सोसाइटी एंड नीड ऑफ स्टूडेंट, जो आपकी लोकल रियलिटी में जी रहे हैं, आप उनकी नीड्स को देख के अपना करिकुलम डिज़ाइन करें। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता करिकुलम लोकलाइज होने शुरू हुए। हुआ ये कि कॉलोनियलिज्म जो था ना, जब क्योंकि ब्रिटिश और यूरोपियन कंट्रीज, फ्रेंच ने भी जर्मन ने भी, इन्होंने मुख्तलिफ ममालिक को जाके कैप्चर किया और अपनी कॉलोनीज बनाई। तो वहाँ पर जब एजुकेशन के सिस्टम 20th सेंचुरी और 19th सेंचुरी में डेवलप हुए तो वो अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ब्रिटेन एंड अदर यूरोपियन कंट्रीज हुए। तो जो करिकुलम डेवलप हुआ वो बिल्कुल इस तरह का डेवलप हुआ एज इफ द लोकल पीपल आर बीइंग टॉट कि हमारे यहाँ क्या होता है, और उनको ये बताया जा रहा है कि आपके यहाँ क्या होता है ये मैटर नहीं करता, आपको ये समझना चाहिए कि अंग्रेज के यहाँ क्या होता है। तो जो कॉलोनीज थी उनमें तो ज़्यादातर ये इशू रहा कि जिस तरह पाकिस्तान में भी रहा कि जब डीकोलोनाइजेशन हुई तो बहुत अरसे तक करिकुलम उसी इन्फ्लुएंस के अंदर रहा, तो लोकल नीड्स और लोकल रियलिटीज़ उसमें शामिल नहीं हो पाई। आहिस्ता आहिस्ता अब ये ट्रेंड आ रहा है, बिल्कुल जैसे आपने कहा कि लोकल नीड्स को, लोकल रियलिटीज़ को शामिल किया जाए। मैं बार बार एग्जांपल देती हूँ कि अब आके बच्चों को जब बताया जाता है कि पानी के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स शामिल हो जाते हैं, कौन से मिनरल्स शामिल हो जाते हैं, तो अब ये साइंटिफिक नॉलेज ऐड किया जा रहा है लोकल रियलिटी के साथ कि पाकिस्तान के कौन से इलाकों में कौन से मिनरल्स हैं और पानी की क्या कॉम्पोजिशन बनती है। बैलेंसिंग द करिकुलम एक बहुत कंटेम्प्रेरी ट्रेंड है जिसमें अगेन ये कहा गया कि वो ममालिक जिन्होंने
بہت زیادہ انفلوئنس کیا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو، ان کے ہاں سوشل ویلیوز ڈیمیج ہو رہی تھی، اور وہ ممالک جنہوں نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو بالکل اگنور کیا اور بہت ریلیجیوسٹی کے ساتھ صرف اور صرف سوشل نارم، سوشل ویلیوز یا ریلیجس نارمز، ریلیجس ویلیوز پہ فوکس کرتے رہے، ان کے ہاں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بہت ڈیمیج ہو گیا. یعنی ڈیمیج یہ ہو گیا کہ پڑھایا نہیں گیا، اس اسٹرینتھ کے ساتھ نہیں پڑھایا گیا کہ وہ بھی گلوبل مارکیٹ میں اپنے آپ کو کھڑا کر پاتے. تو یہ جو بیلنس آف دا کریکولم ہے، یہ پچھلے 20 سال کے اندر تقریباً آل اوور دا ورلڈ آپ دیکھیں گے کہ جہاں سوشل سائنسز کو اسٹرینتھ نہیں دی جا رہی تھی، اب وہاں سوشل سائنسز کو بھی فوکس کیا جا رہا ہے، اور جہاں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو اسٹرینتھ نہیں دی جا رہی تھی، وہاں پر اب بالکل ارلی کلاس رومز میں بھی سائنس کے چھوٹے چھوٹے ایکسپیریمنٹس کو اور ان کو ایڈ کیا جا رہا ہے تاکہ یہاں پہ سائنٹیفک نالج، سائنٹیفک انکوائری ڈیولپ ہو. تو دیٹ بیلنس آف کریکولم از اے نیو تھنگ. پھر انٹرنیشنل انڈرسٹینڈنگ. اب ہوا یہ ہے کہ ان دا ایرا آف ٹیکنالوجی چلڈرن ہیو ٹو انٹریکٹ ود دا ورلڈ ایٹ اے ویری ارلی اسٹیج. پہلے کوئی بچہ انڈر گریڈ کرنے یا انڈر گریڈ کے بعد، گریجویشن کے بعد کہیں باہر جا کے پڑھنا ہوتا تھا یا کام کرنا ہوتا تھا. اب یہ وہ بچے ہیں جو کسی بھی ملک میں موجود ہوں، انہوں نے ابھی سے انٹریکٹ بھی کرنا ہے. ابھی جیسے ثنا نے کہا تھا وہ کانٹینٹ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں، تو ناٹ نیسسریلی کہ وہ صرف ایک ہی ملک کے لیے کانٹینٹ ڈیولپمنٹ کر رہے ہوں، وہ مختلف جگہوں کے لیے کانٹینٹ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں. وہ مختلف جگہوں کے لیے اپنی پروڈکٹ کو مارکیٹ کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ پھر کریکولم میں ایک انٹرنیشنل انڈرسٹینڈنگ آنا بھی بہت ضروری ہے. لوکل نیڈس آف سوسائٹی، لوکل نیڈس آف اسٹوڈنٹس اینڈ اے گلوبل انڈرسٹینڈنگ، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، جو کہ پچھلے 20 سالوں میں، 20-22 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت بہت زیادہ ممالک نے اس کو فوکس کیا. when I was in US تو مجھے مختلف سیکنڈری اور مڈل اسکول صرف اس لیے بلاتے تھے کہ آپ آئیں اور آپ کے پاکستانی کلچر کی چیزیں شیئر کریں، بیکاز آر چلڈرن ڈونٹ نو مچ اباؤٹ یور کلچر. تو یہ انٹرنیشنل انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کرنا ہیز بین اے focus in the recent years. And last thing is that general principles of education are changing. In the contemporary trends, in the curriculum planning, جو general principle of education ہے وہ بدل رہا ہے. General principle of education میں جو سب سے پہلی چیز بدل رہی ہے، جو مجھے بہت اچھی بھی لگتی ہے، وہ ہے انکلوژن آ رہی ہے. بار بار کریکولم پلانرز اور انٹرنیشنل ایجوکیشنسٹ اور پالیسی میکرز اس بات کو بار بار انہینس کر رہے ہیں کہ آپ اپنے کریکولم کو جتنا انکلوزیو بنا سکیں بنائیں. آپ کا کوئی ایسا کانٹینٹ نہ ہو، کوئی ایسا ڈلیوری میکنزم نہ ہو کہ سرٹن ٹائپ آف پاپولیشنز کو یہ لگے کہ ہم تو اس کا حصہ ہی نہیں ہے، ہمارے لیے تو یہ کریکولم بنا ہی نہیں ہے، یا ہم تو اس سے ریلیٹ ہی نہیں کر پاتے. تو یہ جو جنرل پرنسپلز آف ایجوکیشن ہے، اس میں ایک انکلوژن بڑا امپورٹنٹ ہے، ایک اس میں ہیومینٹی بہت امپورٹنٹ ہے، اور پھر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آہستہ آہستہ دوبارہ سے آپ دیکھیں گے کہ دنیا میں آرٹس اور سافٹ سکلز اور سوشل انٹریکشن، کمیونیکیشن سکلز، ان سب کی طرف دوبارہ سے بہت زیادہ فوکس کیا گیا، جس کی وجہ سے جنرل گولز اینڈ پرنسپلز جو تھے نا آپ کے ایجوکیشن کے اور کریکولم کے، وہ ریوائز ہونے شروع ہوئے ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ. تو یہ تو صرف آج جو ہم نے گفتگو کی ہے، یہ بیسکلی ایک انٹروڈکشن ہے ٹو ٹیل یو کہ کریکولم پلاننگ کیا ہے، کیوں ہے، کیسے ہوتی ہے، کن کن چیزوں سے انفلوئنس ہوتی ہے، آج کی دنیا میں کیا کیا چیزیں چینج ہو رہی ہیں.